अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज तक की वीडियोस में आप ये तो जान चुके होंगे कि सोशल मीडिया पर वायरल नई सियासतदान सैयदा माहा बुखारी कौन है, उनका ताल्लुक़ किस ख़ानदान से है, किस इलाके से है, क्या वो इलेक्शन लड़ रही थी अमेरिका से, पाकिस्तान सियासत में हिस्सा लेने के लिए वो क्यों आई, ये सब कुछ आप सोशल मीडिया पर बहुत दफ़ा आप देख चुके हैं और सुन चुके हैं। अगर फिर भी आप उनकी वीडियोस या उनकी इन्फॉर्मेशन नहीं हासिल कर पा रहे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर उनकी तमाम फैमिली की डिटेल्स और उनकी मालूमात आप हमारी वीडियोस पर देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे ये तमाम टॉपिक जो आज तक चलते आ रहे थे, वो जस्ट उसकी वीडियोस को एंटरटेनमेंट के तौर पर देखा जा रहा था और लोग उसको हंसी मजाक और एंटरटेनमेंट के तौर पर दादा की पोती के नाम से सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे थे। आज हम उस वीडियोस को, उस टॉपिक को एक सीरियस सिनेरियो में देखना, डिस्कस करना चाहेंगे। आज हम आपको बताते हैं, एक दफ़ा आप फिर उनकी वीडियोस को, दादा की पोती या सैयदा माहा बुखारी की वीडियोस को एक दफ़ा फिर आप तवज्जो से देख लीजिए। फिर हम बात करेंगे कि 3 टॉपिक्स पर। सबसे पहले कि सियासतदान के ऐसे राज फाश हुए हैं उन वीडियोस के ज़रिए, उनकी गुफ्तगू के ज़रिए और उनके प्रोग्राम्स के ज़रिए, जो कि आज तक 75 साल तारीख़ में नहीं हुए। दूसरा ये है कि उनका ताल्लुक़ ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ अलीपुर से है, तो जो कि मिनी लाड़काना कहलाता था किसी दौर में। ये ज़िला जनूबी पंजाब का पीपल्स पार्टी का गढ़ माना जाता था। हम ये आज को बताना चाहेंगे कि आया पीपल्स पार्टी का गढ़ है, पीटीआई का है या मुस्लिम लीग नून का। और तीसरा आज आपको हम बताएंगे कि सोशल मीडिया पर बार बार ये सवालात पूछे जा रहे हैं, बहुत सारे लोग मुझसे भी ये सवाल पूछते हैं कमेंट में कि 45 से 50% टर्नआउट क्यों होता है अवाम का इलेक्शन में। अवाम 50% वोट कास्ट करती है, बाकी 50% ख़ास तौर पर जनूबी पंजाब, मुज़फ़्फ़रगढ़, अलीपुर की अगर बात करें, बाकी वोट कास्ट क्यों नहीं करते। तो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपके जहन में कोई सवालात हों तो आप यूट्यूब के किसी भी वीडियो में के नीचे कमेंट करके आप सवालात पूछ सकते हैं। आज सबसे पहले बात करेंगे कि वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि माहा बुखारी की वीडियोस से सियासतदान एक्सपोज हुए हैं। आप अगर उन वीडियोस को गौर से देखें और एंटरटेनमेंट के टॉपिक को हटा कर देखें तो ये तमाम सियासतदानों के लिए बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि अमेरिका के महल्लात में एक अमीराना ज़िंदगी गुजारने वाले बच्चे गरीबों के दर पर इलेक्शन के लिए वोट मांगने आखिर किस लिए जा रहे हैं। आपको बताते चलें कि अब दौर बदल चुका है, वो वक्त बदल चुका है कि जब लोगों को, बिरादरियों को, आवाम को, पूरे बस्तियों को, गाँव को ख़रीद लिया जाता था। अभी भी जनूबी पंजाब में तकरीबन ये माहौल किसी हद तक चल रहा है। आपने मीडिया में, सोशल मीडिया में ये सुना होगा कि जो एमपीए का इलेक्शन लड़ता है वो तकरीबन 5 से 10 करोड़ रुपए का ख़र्चा करता है, और जो एमएनए का इलेक्शन लड़ता है वो कम से कम 20 से 30 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करता है। और उन्हें टेंशन भी नहीं होती कि अगर कामयाब हो गए तो ये तो रकम हमें असम्बली में जाते ही सलामी के तौर पर मिल जाएगी, और हार गए तो ये हमारा मुकद्दर है। तो इसीलिए कम से कम करोड़ों रुपए एमपीएस और एमएनएस खर्च करते हैं। और इस इलेक्शन में 17,000 कैंडिडेट्स इलेक्शन लड़ रहे थे, और अगर 17,000 में से 7,000 निकाल दें, 7,000 भी छोड़ें, 16,000 कैंडिडेट्स निकाल लें, सिर्फ 1,000 कैंडिडेट को अगर हम ये अंदाज़ा लगाना चाहें, कैलकुलेट करना चाहें कि 1,000 कैंडिडेट्स ने सिर्फ 1 करोड़ रुपया इन्वेस्ट किया है इलेक्शन कैंपेन में, तो यकीन करें आप कैलकुलेट करके देख लें, आपका कैलकुलेटर भी जवाब दे जाएगा। इतनी बड़ी अमाउंट बनती है, और वो रकम कहाँ खर्च होती है ये आपको बताएंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में। बहरहाल आज हम बात कर रहे हैं उन 3 टॉपिक्स पर कि ये सियासतदान, आप उन वीडियोस को दोबारा गौर से देखिएगा कि उन लोगों के घरों में जाते हैं वोट मांगने के लिए जिनके घरों में नलके तक लगे हुए नहीं हैं,
اور ویڈیوز میں آپ نے سنا ہوگا کہ دادا جی نے کھمبے لگوائے تھے. یہ لوگ ہنسی مذاق میں لے جاتے ہیں ٹاپک، لیکن سوچنے کی بات ہے. سوال نشان ہے ان سیاستدانوں کے لیے جنہوں نے 75 سال گزرنے کے باوجود آج تک عوام کو بنیادی ضروریات تک فراہم نہیں کی. لوگوں کو بنیادی ضروریات کے لیے اتنی ترسایا ہوا ہے کہ وہ سیاستدانوں سے صرف گلی محلے میں نلکا، بجلی، کھمبا، پانی، سولنگ، نالیاں، جسٹ یہی آج بھی مانگ رہے ہیں 2024 کے دور میں بھی. یعنی کہ عوام کو اتنی مجبور کیا جا چکا ہے کہ وہ بڑی چیز، بڑی ڈیمانڈ، بڑے لیول کی سوچ بھی نہیں سکتے. بنیادی ضروریات سے بھی محروم کیا جاتا ہے. آپ اپنے علاقے کے کسی ایک کینڈیڈیٹ کا نام بتا دیں، آپ کمنٹ میں بتا دیں، آپ کو نہیں ملیں گے جو ان کروڑوں روپے میں سے کبھی ایسے غریب کے گھر گئے ہوں جن کی گھر کی دیواریں ٹوٹی پھوٹی اور کچی اینٹوں سے بنی ہوئی ہوں، اور انہیں یہ کہا ہو کہ اس گھر کو میں اپنے پیسوں سے پکا بنوا کے دیتا ہوں. کسی مزدور کے گھر جا کر کسی سیاستدان نے یہ کہا ہو کہ اس کو میں نوکری پہ لگوا رہا ہوں. کسی ریڑھی والے کو یہ کہا ہو کہ آپ کو میں چھوٹا کاروبار شروع کروا کے دیتا ہوں. نہیں، ایسا آپ کو کوئی سیاستدان نہیں ملے گا. ہر کوئی یہ کہتا ہوا نظر آئے گا کہ انشاءاللہ میں جیت گیا تو آپ کو کھمبے بھی، بجلی بھی، ٹرانسفارمر بھی لگوا کے دوں گا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ کچھ ان پڑھ معاشرہ، خاص طور پر جنوبی پنجاب میں، ضلع مظفر گڑھ میں، علی پور میں، ابھی بھی لوگ یہی تقاضے کر رہے ہیں. ہمیں سڑکیں چاہیے، سولنگ چاہیے، ہمیں پل چاہیے، ہمیں یہ چیزیں چاہیے. آپ کو بتاتا چلوں کہ بنیادی ضروریات واقعی ہونی چاہیے، لیکن جنوبی پنجاب کا اصل مسئلہ 2 وقت کی روزی روٹی ہے. ضلع مظفر گڑھ کسی پارٹی کا گڑھ نہیں ہے، یہ صرف مقامی سیاستدانوں کا گڑھ ہے. پہلے ضلع مظفر گڑھ میں پیپلز پارٹی میں جو سیاستدان تھے وہ پیپلز پارٹی کو جتوا رہے تھے. جب انہوں نے پی ٹی آئی میں جوائننگ کی تو پی ٹی آئی کا جھنڈا سب سے اوپر تھا. جب انہوں نے مسلم لیگ نون جوائن کی تو مسلم لیگ نون کا جھنڈا انہوں نے اوپر اٹھا لیا. یہ صرف مقامی جاگیرداروں کا گڑھ ہے. اور تیسری بات کہ ٹرن آؤٹ کیوں کم ہوتا ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنوبی پنجاب کو، ضلع مظفر گڑھ کو، علی پور کو ایک زرعی زمین کے طور پر، ایک خوشحال سرزمین کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ایک قدرتی تحفہ دیا ہے. دنیا کی تمام اجناس، تمام پھل، تمام سبزیاں اور تمام کاشت انہی علاقوں میں ہوتی ہے. مظفر گڑھ، علی پور پاکستان کے سینٹر میں، یعنی کہ کراچی اور لاہور کے درمیان میں واقع ہے، اور دنیا کے تمام جو پھل، فروٹ، سبزیاں ہیں، اجناس ہیں، یہاں پہ کاشت ہوتی ہے اور یہاں سے پورے پاکستان میں سپلائی ہوتی ہے. لیکن سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ ان علاقوں میں نہ کوئی فیکٹری ہے، نہ کوئی مل ہے، نہ کوئی کاروبار ہے، نہ کوئی بزنس ہے بڑے لیول کا جس کی وجہ سے عوام کو روزگار مل سکے. یہی وجہ ہے کہ یہاں کی 40 سے 50% آبادی پاکستان کے بڑے شہروں میں شفٹ ہو چکے ہیں 2 وقت کی روزی روٹی کے لیے. کراچی میں جائیں، لاہور میں جائیں، اسلام آباد میں جائیں، سیالکوٹ میں جائیں، فیصل آباد میں جائیں، بھاولپور کی طرف جائیں، آپ کو مزدور ملیں گے انہی علاقوں کے، آپ کو کاشتکار ملیں گے انہی علاقوں کے، آپ کو رکشہ ڈرائیور، آپ کو لیبر، آپ کو ورکر سارے جنوبی پنجاب کے ملیں گے. یہی وجہ ہے کہ جب الیکشن کا وقت آتا ہے تو 40 سے 50% لوگ جو روزی روٹی کے لیے باہر نکلے ہوئے ہیں، فیملی کے ساتھ شفٹ ہوئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں یہاں سے بسیں روزانہ آتی جاتی ہیں، لیکن سیاستدانوں کو کوئی بھی پرواہ نہیں ہے. تو امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی. سیاستدانوں کو جب تک روزگار عوام کو نہیں فراہم کریں گے، اس علاقے میں عوام میں تبدیلی آئے گی اور عوام صرف اور صرف ان لوگوں کو سپورٹ کرے گی جو نظریاتی طور پر مضبوط ہوں گے. جب تک کہ یہ سیاستدان صرف جو بقایا 40-50% لوگ ہیں ان کو خرید لیتے ہیں، جو کہ میں نے بتایا کہ 5 کروڑ 10 کروڑ کہاں خرچ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ کو کل کی ویڈیو میں بتائیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.